बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन राना, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आज अतवार का दिन है और तारीख़ है 19 जनवरी। नाज़रीन, इमरान खान को अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर सज़ा सुनाई गई और सज़ा सुनाने के बाद एक ववेला मचाया गया और शोर मचाया गया कि जी देखें, इमरान खान सर्टिफाइड चोर निकले हैं। इमरान खान मनसब के ऊपर बैठ के करप्शन करते हुए पकड़े गए। ना जाने और क्या कुछ इमरान खान के हवाले से कहा गया। हालांकि इमरान खान बार बार ये कहते रहे कि इस केस से, अलकादर ट्रस्ट केस से, या जो 190 मिलियन पाउंड ये कह रहे हैं, हालांकि वो 190 मिलियन पाउंड नहीं, 170 या 71 मिलियन पाउंड के लगभग है। चले 190 मिलियन पाउंड भी मान लिया जाए तो इमरान खान कहते रहे कि इस पैसे का ना तो मुझे कोई नुकसान हुआ, ना ही कोई मुझे फ़ायदा हुआ, और ना ही ये पैसा मेरे अकाउंट में आया। फिर ये कहते रहे कि जी पैसा अगर वापस रियासत पाकिस्तान को आना था तो रियासत पाकिस्तान के अकाउंट यानी कि स्टेटमेंट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में आखिर ये पैसा क्यों वापस नहीं आया। तो आज इस केस के हवाले से बरतानवी कोर्ट का ऑर्डर सामने आ चुका है। बरतानवी अदालत ने इस अलकादर ट्रस्ट केस का सारा पोल खोल के रख दिया। जो ये कहते थे कि अब इमरान खान नहीं बचेंगे, इन सारों के मुंह के ऊपर अब जोरदार तमांचा मारा गया है। अहमद नूरानी साहब ये सीनियर सहाफ़ी हैं, चूँकि ये बहुत बार जनाब बाजवा के हवाले से और मुख्तलिफ इसी तरह सियासतदानों के हवाले से, जर्नलों के हवाले से रिपोर्टिंग करते रहे हैं, तो इसलिए इनको मुल्क से जाना पड़ा। अब अमेरिका में ये रिहाइश पजीर हैं। तो इन्होंने बाकायदा सबूतों के साथ बरतानवी अदालत की वो अटेस्टेड कॉपी इनकी जानब से बाकायदा शाया की गई है और जारी की गई है, जिसमें बरतानवी अदालत की जानब से इस मुआहदे का, जो NCA और मलिक रियाज के बेटे के दरमियान जो खुफिया मुआहदा जिसकी इमरान खान बात करते रहे, उस खुफिया मुआहदे की जो इन्होंने तस्दीक की है और बाकायदा उसके सबूत आज खोल के रख दिए हैं। तो इस सबूतों के बाद अब ये सारा केस 2 दिन बाद ही मुकम्मल तौर पे फारिग हो चुका। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपील की तैयारी कर रही है और मंगल को गालिबन बताया जा रहा है कि तहरीक इंसाफ इस फैसले को चैलेंज करेगी। वकालतनामे अदालत जेल पहुंच चुके हैं दस्तखत के लिए। अब जब तहरीक इंसाफ ये जो खुफिया मुआहदा NCA और मलिक रियाज के बेटे के साथ हुआ, ये बरतानवी अदालत का भी ऑर्डर है। बरतानवी अदालत ने इसको मुंजमद किया था। तो जब वो ऑर्डर बरतानवी अदालत का अपील के साथ लगेगा तो फिर वहाँ पे हमारी जो आला अदलियाँ हैं उनको इसके ऊपर सोचना पड़ेगा। तो मज़ीद क्या इस केस के हवाले से अहमद रोनी ने बताया और कैसे NCA और मलिक रियाज के बेटे के दरमियान ये मुआहदा हो और क्यों मुआहदा करना पड़ा है, इसकी डिटेल आपको बताऊँगा। उधर एक तरफ तो अलकादर ट्रस्ट केस है। अलकादर ट्रस्ट केस में सज़ा इमरान खान को, जिस तरह मैंने गुज़श्ता रोज़ पे अपने वीडियो में बताया कि बोलना चीखना तहरीक इंसाफ वालों को चाहिए था, मगर यहाँ पे हो ये रहा है कि तहरीक इंसाफ वाले नहीं बल्कि मुस्लिम लीग नून वाले चीख रहे हैं, बोल रहे हैं। और एक तरफ इमरान खान और तहरीक इंसाफ की खुफिया मुलाकातें चल रही हैं, दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के अंदर अब बेचैनी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अब नवाज शरीफ साहब ने हंगामी तौर पे एक मुलाकात कंडक्ट की है। बताया गया है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं आज लाहौर के अंदर मौजूद थे। तो लाहौर में इनकी जाती उम्रा में मरीम नवाज साहिबा, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ, इन तीनों की मुलाकात हुई है और बताया गया जी ये मुलाकात 3 घंटे जारी रही। आप इस मुलाकात को ये सियासी मुलाकात भी कह सकते हैं या फैमिली गेट टुगेदर भी कह सकते हैं, फैमिली की मुलाकात भी कह सकते हैं, क्योंकि वैसे ही इकट्ठे ना नवाज शरीफ साहब कोई पार्टी में दिलचस्पी लेते हैं, ना वो इस तरह के मामलात में अब अपनी दिलचस्पी ज़ाहिर करते हैं। तो काफ़ी अरसे बाद इनकी मुलाकात हुई होगी। तो ख़बर सामने आई है कि 2 घंटे ये मुलाकात जारी रही है और इस मुलाकात में नवाज शरीफ साहब की जानब से शहबाज शरीफ साहब को ये हिदायत की गई है कि अपोजिशन का दबाव किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं करना है। आप अंदाज़ा लगाएं, नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को हिदायत की है कि अपोजिशन का दबाव हरगिज़ बर्दाश्त ना किया जाए। शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ और मरीम नवाज़ को जो है रेवन में ये मुलाकात की है और नून लीग की क़यादत का पार्टी PTA के तहरीरी मुतालबात पर भी गौर किया गया।
مسلم لیگ نون کی طرف سے نواز شریف کو جو تحریک انصاف کے جانب سے اپنے تحریری طور پہ اپنے جو مطالبات رکھے گئے ہیں وہ ان مطالبات کے اوپر بھی غور کیا گیا ہے، اور بتایا گیا ہے کہ نواز شریف صاحب نے ہدایت کی ہے کہ جو جائز مطالبات ہیں ان کو جو ہے وہ دیکھا جائے، اور جو مزید دباؤ ہے اپوزیشن کا وہ دباؤ کسی صورت بھی برداشت نہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ ملاقات میں مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات کے دوران پیش کی جانے والے تحریک انصاف کے تحریری مطالبات کے اوپر بھی غور کیا گیا، اور بتایا گیا نواز شریف نے وزیر اعظم شہباز شریف کو ہدایت کی ہے کہ دباؤ میں نہ آئیں اور اپوزیشن کے دباؤ کو ہرگز برداشت نہ کریں، صرف جائز مطالبات ہی پورے کیے جائیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پیپلز پارٹی کے تحفظات بارے بھی نواز شریف سے مشاورت کی، جبکہ پیپلز پارٹی کے پنجاب میں تحفظات دور کرنے پر بھی غور کیا گیا ہے، اور شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کے جو یہ مطالبات ہیں جو تحریر صورت میں دیے ہیں ان کو اب ہم اپنے اتحادیوں کے ساتھ بھی مشاورت کریں گے۔ اتحادیوں کے ساتھ مشاورت کیا کرنا جب اتحادی مذاکراتی کمیٹی کے اندر خود موجود ہیں؟ تو پھر یہ آپ جو ہیلے بہانے اب آپ بنا رہے ہیں، تو کہ آپ کو علم ہے، آپ کو اندازہ ہو چکا ہے کہ تحریک انصاف کی اب بیک ڈور جو مذاکرات ہیں وہ چل رہے ہیں، آپ کے ساتھ حکومت کے ساتھ جو مذاکرات ہو رہے ہیں صرف ایک فرضی ہیں۔ اس کے حوالے سے عرفان صدیقی بھی تصدیق کر چکے ہیں، عرفان صدیقی کہہ چکے ہیں کہ ہمیں علم ہے بیرسٹر گور کے جو مذاکرات ہو رہے ہیں، جو بات ہوئی ہے وہ بھی مجھے پتہ ہے، اور ساتھ ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ تحریک انصاف والے یا تو فرنٹ فٹ پہ آ جائے یا بیک فٹ پہ مذاکرات کر لے، دونوں طرف یہ مذاکرات کا جو کھیل ہے یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس طرح کی باتیں مسلم لیگ نون کے کیمپوں میں اب چلنا شروع ہو چکے ہیں، ان کو اندازہ ہونا شروع ہو چکا ہے۔ تو ادھر اکرام آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت جو عمران خان کے اوپر 190 ملین پاؤنڈ یا القادری ٹرسٹ کیس ڈالا گیا، اس کیس کو لے کے بہت زیادہ شور مچایا گیا، اور اس کا کہا گیا کہ اب عمران خان لمبے جیل میں چلے گئے، اب عمران خان نہیں بچیں گے۔ تو اس کا جو کچا چٹھا ہے وہ احمد نورانی صاحب کی جانب سے کھول دیا گیا ہے، اور احمد نورانی نے بتایا ہے کہ برطانوی عدالت نے برطانوی این سی اے جو کمپنی ہے، این سی اے اور ملک ریاض کے بیٹے کے درمیان ایک معاہدہ ہوا تھا، یہ دونوں اس کیس کے فریق تھے۔ جو پیسہ چونکہ ملک ریاض کے بیٹے نے نواز شریف کے بیٹے حسن نواز سے پراپرٹی خریدی تھی، اس پراپرٹی کی رقم ملک ریاض کے بیٹے نے یہ حسین نواز کے بیٹے کو دی تھی، تو جو رقم ان کو پہنچی تھی اس رقم کا برطانوی عدالت کی طرف سے کہا گیا یا این سی اے کی طرف سے کہا گیا کہ یہ رقم غیر قانونی طریقے سے آئی ہے، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے ناظرین اکرام انہوں نے کہا کہ وہ احمد نورانی نے اب ثبوت دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ این سی اے اور ملک ریاض کے درمیان ایک معاہدہ ہوا تھا، اور جو معاہدہ ہوا تھا اس معاہدے کے مطابق یہ جو رقم تھی یہ رقم سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں جائے گی۔ برطانوی عدالت کے کہنے پر ہی رقم منجمد کی گئی تھی، اور یہ پیسے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع ہوں گے، یہ ملک ریاض کے بیٹے نے ان کو کہا، اور ساتھ ہی یہ بھی ان کی طرف سے بتایا گیا کہ جب یہ عمران خان نے جو کہا جاتا ہے نا کہ بند لفافے کے اوپر کابینہ سے دستخط کروائے، تو جب کابینہ سے دستخط کروائے تو اس سے پہلے ایک جو قسط ہے وہ آ چکی تھی، دوسری قسط عمران خان کے ٹینیور میں آئی تھی، اور تیسری قسط جب اس پیسے کی آئی وہ اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت تھی۔ تو جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی، شہباز شریف وزیر اعظم تھے، انہوں نے اس رقم کو کیوں نہیں روکا، یا اس کے اوپر سوال کیوں نہیں اٹھائے؟ اس کا جواب بھی اب ذرا ان کو دینا چاہیے۔ تو یہ 2 دن بعد ہی کیس اٹھ چکا ہے، اب ہائی کورٹ میں جائے گا تو مکمل طور پہ اس کیس کا خلاصہ کھل جائے گا۔ اب تک اتنے اپنے فیڈ بیک کا کمنٹ سیکشن میں لازمی اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔